नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूं वो एक ऐसा अमल है जो इंशाअल्लाह ताला आप एक तस्बीह चुप करके, एक तस्बीह किसी से बातचीत किए बगैर, अगर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला के इनाम की एक तस्बीह अगर आप कर लेंगे तो अल्लाह के हुक्म से उसके बाद आप जो भी अल्लाह से दुआ मांगेंगे, अल्लाह से जो भी तलब करेंगे, अल्लाह ताला फरमाएंगे कि मांग तुझे क्या चाहिए मैं वो तुझे अता करूंगा। क्योंकि अल्लाह ताला के इन नामों के हवाले से फरमाया जाता है कि ये बहुत ही खूबसूरत नाम है, जो इंसान इसको लगाव के साथ, मुकम्मल तवज्जो के साथ, मुकम्मल यकीन के साथ इसको अदा कर लेता है तो ऐसा कभी नहीं होता कि अल्लाह ताला उसकी हाजत रवाई ना फरमाए। बहुत ही खूबसूरत अमल, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा क्योंकि इसके मैं मुकम्मल फवायद आपसे जब जिक्र करूंगी और इसके अलावा और भी बहुत से फायदे जो इन नामों के साथ खास है वो मैं आपसे जिक्र करूंगी। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आप उनसे भी मुस्तफीद हो सके। वीडियो जिक्र करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इसके अलावा हमारा एक और चैनल जो पीरे कामिल मोरल स्टोरीज के नाम से है, उस पर आपसे सबक आमोज वाकयात जिक्र किए जाएंगे इंशाअल्लाह ताला, जो दीनी या दुनियावी होंगे तो उनसे आपको बहुत ज्यादा फायदा हासिल होगा। पीरे कामिल मोरल स्टोरीज को भी जरूर सब्सक्राइब कर दें। जैसे कि मैंने जिक्र किया कि आज का जो अमल है बहुत ही खास है, बहुत ही खूबसूरत अमल है, बहुत ही प्यारा अमल है। जो भी इंसान इसको चुप करके किसी से बातचीत किए बगैर सिर्फ और सिर्फ एक तस्बीह कर ले, एक कॉल के मुताबिक है कि जो भी इसको पढ़ेगा, एक तस्बीह करेगा तो उसके बाद जो भी दुआ अल्लाह से मांगेगा, जो भी अल्लाह से तलब करेगा, अल्लाह ताला फरमाएंगे कि मांग तुझे क्या चाहिए मैं तुझे फौरन अता फरमाऊंगा। तो इंशाअल्लाह ताला आप इसको कीजिएगा। बहुत ही आसान सा अमल है। वजीफा मैं आपसे पहले जिक्र कर दूंगी ताकि उन लोगों को जिनको ये शिकायत होती है कि वजीफा जो है वो एंड में जिक्र किया जाता है तो उनकी वो शिकायत दूर हो जाए। तो वजीफा क्या है कि आपने इस अमल को चाश की नमाज के बाद करना है। चाश की नमाज का जैसे कि आप पता है कि 8:30 बजे से चाश की नमाज का वक्त जो है वो शुरू हो जाता है और 11:30 बजे तक इसका जो है वक्त है वो रहता है। तो 8:30 बजे से लेकर 11:30 बजे तक आपने ये अमल करना है कि आपने एक जगह पर बैठ जाना है। चाश के वक्त में आपने ये अमल करना है कि आपने एक जगह पर बैठ जाना है और सिर्फ 100 मरतबा अल्लाह ताला का नाम या समीउल बसीर, या समीउल बसीर आपने पढ़ना है। ये अल्लाह ताला का बहुत ही खूबसूरत नाम है। या समीउ का मतलब है खूब सुनने वाला और बसीर का मतलब है खूब देखने वाला। ए सुनने वाले, ए देखने वाले, इसका ये मतलब बनता है। जब आप इन दोनों नामों को एक साथ मिलाकर पढ़ेंगे तो इसका आपको क्या फायदा हासिल होगा कि आप जब एक तस्बीह इसकी करेंगे या समीउल बसीर, या समीउल बसीर, या समीउल बसीर, तो अल्लाह की जात को आप अल्लाह की जात को मुखातिब करके कहते हैं कि ए सुनने वाले, ए देखने वाले, ए मेरी परेशानियों को देखने वाले, ए मेरे हालात पर नजर रखने वाले, मेरी इस परेशानी को खत्म फरमाए। इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि जैसे ही आपकी तस्बीह पूरी होगी और उसके पढ़ने के बाद आप अल्लाह ताला से जो भी दुआ मांगेंगे इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला से आप वो पा लेंगे। क्योंकि या समीउल बसीर का मतलब ही बड़ा खूबसूरत है। और एक और बात मैं आपसे वाजे करती चलूं कि अल्लाह ताला ने मारिज एक सूरत है कुरान करीम की, उसका मतलब है सीढ़ियां। तो आसमान में अल्लाह ताला ने सीढ़ियां कायम कर रखी हैं। तो हम जो जिक्र करते हैं अल्लाह का, या हम जो अल्लाह के नामों का विर्द करते हैं या किसी आयत का विर्द करते हैं, तो उसके जरिया से अल्लाह ताला उन सीढ़ियों से रास्ते बनाते हैं। और ये इनको बाज आयात को जो है वो कुंजी करार दिया। आसमान के दरवाजों की कुंजी, अल्लाह के खजानों की कुंजी, अर्श की कुंजी, जन्नत की कुंजी। तो अल्लाह ताला के किसी भी कलाम को या हदीस मुबारका में वारिद होने वाले किसी भी कलाम को बेजा मत समझा करें। जब भी आप इन अमाल के जरिया से आप मांगना शुरू करते हैं तो उन सीढ़ियों के जरिया से आप डायरेक्ट अल्लाह की तरफ पहुंच जाते हैं। तो ये भी वज़ाइफ जो आपसे जिक्र किए जा रहे हैं तो ये बेशक अल्लाह ताला तक पहुंचने का एक रास्ता है। जब आप अल्लाह के इन नामों के जरिया से आप मांगते हैं तो आप उन सीढ़ियों से रास्ता आसमान की तरफ और आसमान से अर्शे मुअल्ला की तरफ आप रास्ता बनाने में कामयाब हो
جاتے ہیں، آپ کی دعائیں ڈائریکٹ آسمان کی طرف بلند ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو جب آپ پکاریں گے یا سمیع البصیر، اے خوب سننے والے، اے دیکھنے والے، اے حاجت روائی فرمانے والے، اے لوگوں پر خصوصی نظر رکھنے والے، اے وہ اللہ جو کسی چیز سے غافل نہیں ہے، اے میرے پاک پروردگار، میں آپ کی منظور نظر کا سوالی ہوں، میں آپ کی منظور نظر کی طرف دیکھ رہا ہوں، اے میرے پاک پروردگار مجھ پر اپنی نظر کرم فرما دیجئے۔ تو آپ جب اس طرح سے اللہ سے مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور عطا فرمائیں گے، کیونکہ اس کے حوالے سے اکابرین نے فرمایا ہے کہ جو انسان اس کو مسلسل 5 روز تک پڑھتا ہے یا روزانہ کم از کم 500 مرتبہ اس کو پڑھنے کا معمول بنائے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے، تو اللہ تعالیٰ اس کو مستجاب الدعوات بنا دیتے ہیں۔ تو آسمان میں وہ جو سیڑھی ہے اس کا راستہ ہمیشہ کے لیے اس کے لیے کھل جاتا ہے، پھر اس کے ذریعہ سے جب بھی وہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے، جب بھی پکارتا ہے یا سمیع البصیر، اے خوب سننے والے، اے دیکھنے والے، میں فلاں حاجت طلب کر رہا ہوں، میری اس حاجت کو پورا فرما، تو اللہ تعالیٰ فوراً سے اس کی حاجت روائی فرماتے ہیں، اور جس کو کثرت سے پڑھنا شروع کر دیتا ہے ہر مرض سے اللہ تعالیٰ اس کو شفا عطا فرماتے ہیں۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ جب آپ اس کو ایک توجہ کے ساتھ، یکسوئی کے ساتھ ایک جگہ پر بیٹھ کر کسی سے بات چیت کیے بغیر اس کو پڑھیں گے تو آپ اس کا اثر کیا دیکھیں گے کہ جیسے ہی آپ تسبیح پوری کریں گے اس کی ایک، تو اس کے بعد اللہ سے جو بھی طلب کریں گے اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرمائیں گے۔ کیونکہ اس کے حوالے سے غوث پاک رحمت اللہ علیہ کا بھی ایک قول ہے، غوث پاک دستگیر کا ایک قول ہے کہ اللہ کے نام جو ہے یہ اسم اعظم ہے، اور اسم اعظم کے ذریعہ سے اللہ سے جب بھی مانگا جاتا ہے تو جیسے انسان اپنی جگہ سے اٹھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرما دیتے ہیں۔ تو صرف اور صرف ایک تسبیح ہی تو ہے، اور اتنی مختصر سی تسبیح ہے کہ یا سمیع اور بصیر یا سمیع یا بصیر بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس کو پڑھیں گے، اللہ تعالیٰ آپ پر اپنی نظر خاص سے اللہ تعالیٰ آپ کو نوازیں گے، اللہ تعالیٰ آپ پر اپنی خاص کرم نوازی فرمائیں گے۔ جو بھی اس کو پڑھے گا اس کی نگاہ میں انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ نور عطا فرمائیں گے، اس کے دل میں نور عطا فرمائیں گے، اس کے اندر قول اقوال اور اعمال کی توفیق اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے۔ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جب وہ بات کرتے ہیں تو دل کرتا ہے کہ ہم ان کی بات کو سنتے ہی چلے جائیں، تو اللہ تعالیٰ اس طرح سے آپ کو بولنے کی، قول اعمال کرنے کی، قول اقوال کہنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائیں گے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے مقرب بندوں میں شامل ہوں گے، اور جو اس کو پڑھنے کا معمول بنائے گا اللہ تعالیٰ اس پر خصوصی نظر اور عنایت عطا فرمائیں گے۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ اگر کوئی انسان، اکثر لوگوں کی بینائی جو ہے وہ بہت سی دوائیاں یا احتیاط کرنے کے باوجود، چشمہ ہمیشہ لگانے کے باوجود بھی دن بدن کمزور ہوتی چلی جاتی ہے، تو اگر کوئی ایسا انسان اس کو پڑھے تو اللہ کے حکم سے اس کو اللہ تعالیٰ اس کے آنکھوں کے امراض سے اس کی حفاظت فرمائیں گے، اگر نہیں ہے تو آئندہ کے لیے حفاظت فرما لیں گے، اور اگر ہے تو اللہ کے حکم سے اس کی نظر آہستہ آہستہ ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گی۔ اور یہ دعا بہت ہی زیادہ، یا سمیع البصیر، بہت ہی زیادہ جو ہے وہ اس کو سمجھا جاتا ہے کہ بہت ہی زیادہ مجرب عمل اس کو سمجھا جاتا ہے، اور اگر انسان جو بھی اس کو پڑھنے کا معمول بنائے گا اللہ کے حکم سے اس کو ناگہانی موت سے اللہ تعالیٰ امن میں رکھیں گے، کہ ایسا نہیں ہوگا کہ اچانک جو ہے اس کی موت واقع ہو جائے، ناگہانی موت سے اللہ تعالیٰ اس کو بچا کر رکھیں گے۔ جو بھی اس کو پڑھے گا 100 مرتبہ یعنی ایک تسبیح اس کو پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اس پر اپنی نظر کرم فرمائیں گے، انشاءاللہ منظور الہی رہے گا، اللہ تعالیٰ کے حضور میں مقرب اور بہت ہی زیادہ قریب اللہ کے ہو جائے گا جو اس کو پڑھے گا۔ جیسے کہ میں نے آپ سے ذکر کیا کہ اللہ کا ہر نام جو ہے وہ آسمان کی سیڑھیوں کی مانند ہے، آسمان میں جو معارج اللہ نے بنا رکھی ہیں، جو سیڑھیاں اللہ نے بنا رکھی ہیں، تو انسان ان کے ذریعے سے ڈائریکٹ اللہ تک پہنچ جاتا ہے۔ تو آپ اللہ کے اسماء کے ذریعے سے مدد مانگیں، کیونکہ کبھی ایسا نہیں ہوتا ہے کہ انسان اللہ کا ذکر کرے اور اس کو فیض حاصل نہ ہو، کیونکہ قیامت کے دن اگر ہمیں کسی چیز پر، کسی بات پر یا کسی وقت پر ملال ہوگا تو وہ وقت ہوگا جو ہم نے ذکر الہی کے بغیر گزارا ہوگا۔ جنت میں جا کر بھی ہمیں جس بات پر پچھتاوا ہوگا وہ وقت ہوگا جو میں نے اللہ کے ذکر کے بغیر گزارا ہوگا۔ تو کوشش کیا کریں ہر وقت اللہ کے ذکر میں مشغول رہنے کی، زبان کو ہر وقت اللہ کے ذکر میں مشغول رکھنے کی، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کبھی ایسا نہیں ہوگا کہ آپ ہاتھ اٹھائیں اور آپ کے ہاتھ خالی لوٹا دیے جائیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کریں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔